अस्सलाम वालेकुम। एडमिन और अल्लाह से लॉगिन होने के बाद हम आ जाएंगे। हम सबसे पहले डिस्कस करते हैं इंक्वायरी को। इंक्वायरी क्या है कि कोई भी पर्सन आपके पास आया और वो आपसे पूछता है कि मैं एडमिशन लेना चाह रहा हूँ, तो उसका रिकॉर्ड रखने के लिए इंक्वायरी आप कर देंगे। जो भी स्टूडेंट आया उसका नाम क्या है, मसलन कि मैंने ये फ़र्ज़ी सा नाम असगर अली, किस क्लास में उसने एडमिशन लेना है, ये क्लासेस ऐड हो जाएंगी। अच्छा, यहाँ पे क्लासेस 1 2 3 की बजाय ये डिफरेंट सा सेक्शंस आ रहे हैं, ये आप अपनी मर्ज़ी से कर सकते हो। आपके यहाँ पे ऐसे नहीं शो हो रहा होगा। फादर नेम क्या है, कुछ भी मैंने, और जो भी उसका फ़ोन नंबर है ताकि आप उसको दोबारा से कर सको, और किस स्कूल में वो पहले पढ़ रहा है। तो इससे ये इंक्वायरी में आप ऐड कर लोगे। अच्छा, जैसे आप इंक्वायरी में ऐड करते हो तो ये सामने आपके पास एक स्लिप आ जाती है कि टेस्ट रोल नंबर स्लिप। टेस्ट रोल नंबर स्लिप में ये सारी चीज़ें क्या हैं कि यहाँ पे तो डेफिनेट बात है आपको आपका ही फ़िलहाल नज़र आ रहा होगा। मेरे पास जो डेमो के लिए मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ चीज़ें वही हैं, लेकिन वो स्कूल का नाम चेंज है। तो यहाँ पे ये है क्या, इसको बता दूं कि जैसे ही आप कोई इंक्वायरी ऐड करोगे तो आप उसको बता दोगे आपका एडमिशन टेस्ट होगा, इतने बजे होगा, ये उसके कंटेंट होंगे, उर्दू के ये हैं, इंग्लिश के ये हैं, मैथ के ये हैं, ये तो वो अब ये वाले कंटेंट हैं, ये आपको ये वाले कंटेंट ये आपने खुद ऐड करने हैं। मैंने तो ये फ़र्ज़ी से कुछ ऐड किए हुए थे। तो ये कितने नंबर का होगा, पास आपको करना होगा, मसलन उर्दू का टेस्ट है, ये चीज़ें आप याद करके आइएगा। इतने टोटल मार्क्स का है और इतने परसेंट वाले को हम एडमिशन देंगे। अब आपका जहन में आ रहा होगा, अच्छा ये कंटेंट ये तो आपने जो इंक्वायरी में डाले आ गए, ये सारी चीज़ें कहाँ से सेट होनी है, तो वो मैं आपको बता दूं। ये आपने सेट करना है फॉर्म मैनेजमेंट में जाके, टेस्ट सब्जेक्ट्स में जाके। ये देखें, वो यहाँ पे आपने बताना है, ऐड करना है कौन सी क्लास, मसलन ये है, नेम क्या है सब्जेक्ट का, उर्दू, इंग्लिश, मैथ, सिलेबस उसका यहाँ पे पूरा सिलेबस देना है, और टोटल मार्क्स कितने हैं तो ये आपने बता देने हैं। तो वो टोटल मार्क्स और उसमें मतलब कि वो सारा कुछ ऑटोमेटिकली इधर आ जाएगा। ठीक है, फॉर्म मैनेजमेंट में जाके। तो ये था एडमिशन से रिलेटेड। और एडमिशन टेस्ट जो है, जब एडमिशन हो जाएगा, ये एडमिशन के टेस्ट के लिए आपने सिलेबस दे दिया, तो वो बच्चा जब जब हम उनका टेस्ट ले लेंगे तो फिर हम उसका रिकॉर्ड यहाँ पे ऐड करेंगे कि ये वो करंट डेट आ जाएगी। अच्छा, ये इनलाइन ऐड और आपको ऐड न्यू हर जगह मिलेगा। ऐड न्यू अलहदा विंडो पे खुलता है और इनलाइन ऐड यहाँ पे हम ए लिखेंगे तो वही असगर अली जो मैंने उधर एडमिशन में ऐड किया था इधर आ गया। कितने मार्क्स आए उसके, मसलन 20 में से, और 25 में से उसने 20 लिए। स्टेटस उसको हमने पास किया कि फेल किया। तो ये हमारे साथ साथ उसका रिकॉर्ड, इंक्वायरी, एडमिशन का टेस्ट और एडमिशन टेस्ट का ये रिकॉर्ड, ये यहाँ से ऐड हो रहा है। ठीक है, उसके बाद हमारा नेक्स्ट कैंपसेस, हमने आप बॉयज़ गर्ल्स दो कैंपसेस हैं आपके, गालबन एक ही है तो इसको आपको ज़्यादा छेड़ने की ज़रूरत नहीं है। आप कैंपसेस में जाके 20 स्टूडेंट को ऐड कर सकते हैं, और आप डायरेक्ट यहाँ पे स्टूडेंट में आके भी नया स्टूडेंट ऐड कर सकते हैं। तो आपने जब भी नया कोई स्टूडेंट ऐड करना है तो यहाँ पे उसका सेशन जो आ जाएगा 2021/21 जो भी सेशन में, जिस सेशन से उसने आपको ज्वाइन किया है, तो वरना डिफ़ॉल्ट में यही आ जाएगा। उसका सी करंट क्लास है, उसका सेक्शन कौन सा है, नेम क्या है, क्लास, सेक्शंस, ये जितनी भी ड्रॉप डाउन चीज़ें हैं ना, ये सारा कुछ आप खुद मैनेज कर सकते हो।
مثلاً یہاں پہ یہ جنہوں نے اس کو جن کے اوپر میں ڈیمو دے رہا ہوں انہوں نے کلاس کے نام بڑے لمبے چوڑے سے اور عجیب سے لکھے ہیں، ون لولی لرنر. تو یہ چیزیں کہاں سے آپ کر سکتے ہو؟ یہ کلاسز میں جا کے یہ ان کے نام ہے، کلاس نیم، آپ یہ سارا کچھ سیٹ کر سکتے ہو. ٹھیک ہے، یہ آپ کے پاس کنٹرول ہے. اسی طرح کاسٹ میں جا کے کاسٹ، یہ سارے مختصراً یہ کہ وہ اتنی ڈیٹیل بتاؤں گا تو بہت لمبی اور ایڈیٹیو ویڈیو ہو جائے گی. بس میں نے آپ کو ایک بات بتا دی کہ جتنے ڈراپ ڈاؤنز ہیں، ڈراپ ڈاؤن سے کیا مراد ہے یہ بھی بتا دوں. اس کو ہم ڈراپ ڈاؤن بولتے ہیں، اس کو ہم ڈراپ ڈاؤن بولتے ہیں. یہ جیسے سیکشن ہے، یہ جیسے کلاس ہے، یہ جیسے کاسٹ ہے، یہ کہ جیسے میل اور فیمیل کا ہے. تو تقریباً جتنی بھی ہیں یہ کالونیاں ہیں، جتنی بھی یہ کیمپسز جو ہیں، یہ جتنے بھی ڈراپ ڈاؤن ہیں یہ آپ کو یہاں پہ فارم مینجمنٹ جا کے ملیں گے. جیسے میں نے کاسٹ آپ کو دکھایا تھا، جتنی بھی کاسٹیں ہیں ایڈ ہی ہیں تقریباً. ریلیجنس یہ تو مسلم نان مسلم ہی ہیں. سبجیکٹ کا ٹیسٹ سیکشن جو ہے اے بی سی، آپ کے سیکشن ریڈ بلو گرین آ گئے تو آپ اس کو ایڈٹ کر کے ریڈ بلو گرین کر سکتے ہو. جہاں پہ بھی ایڈٹ کا بالکل ساتھ میں ہی ہے. اسی طرح آپ گروپ جو ہے کالونی، سائٹ، سٹی، کافی کچھ ایڈ کر سکتے ہو. آپ کی سٹی دیپالپور ہوگی تو ڈیفینیٹ بات ہے دیپالپور اور اس کے نزدیک کی سٹیز میں آ جائے گا. اچھا خیر، تو یہ جب فارم آپ فل کر لو گے، جیسے ہی آپ فارم فل کرو گے، مجھے یہاں پہ نا ایک فرضی سا جو ایڈ کرنا ہی پڑے گا، پھر تھوڑا سا نا سرچ کر کے آپ کو کیونکہ دکھانا ہے، یا بلکہ میں نا ایک کچھ ایڈ کیا ہوا ڈیٹا آپ کو لوڈ کر کے دکھاتا ہوں، ویڈیو کو پاز کر کے، پھر آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اس میں کچھ اور بہت کمال کے سرچنگ کے آپریشن ہیں. کیونکہ فی الحال تو میں نے ایک ہی ایڈ کیا ہوا ہے، وہ آپ کو بہت ضروری ہے دیکھنا اور آپ کو پتہ ہونا چاہیے. تو اس کے لیے کچھ ڈیٹا میں ڈمی ڈیٹا میرے پاس ایڈ پڑا ہوا ہے، میں آپ کو دکھاتا ہوں اس سے کس طرح آپ فلٹر آؤٹ کر سکتے ہیں چیزوں کو. جی بھائی، تو یہ کافی ڈیٹا میں نے یہاں پہ نا اس میں ایک ڈمی ڈیٹا ہے وہ اس میں فیڈ کیا ہوا ہے. جو اسٹک آف ہوں گے وہ آپ کو ان کا کلر ڈفرینٹ ہوگا. اب اس میں جس مقصد کے لیے کیے ہیں نا وہ اصل یہ ہے کہ اس میں نا جی آپ فلٹر آؤٹ کر سکیں چیزیں. آپ کو یہ فارم بہت بڑا نظر آ رہا ہوگا جیسے ریلیجنس یہ وہ، اور آپ کو نیچے اسکرول یوز کرنا پڑ رہی ہے. تو اس کو ختم کرنے کے لیے جیسے آپ کی غیر متعلقہ چیزیں آپ چاہتے ہو کہ یہاں پہ فیملی نمبر آپ نہیں یوز کرتے، آپ اس کو کلک کرو تو یہ فیملی نمبر یہاں سے ہائڈ ہو گیا. اسی طرح لیٹ می سپوز آپ کو ڈیٹ آف برتھ نہیں چاہیے جو کہ سامنے نظر آئے لیکن بیک اینڈ پہ موجود ہوگی، تو وہ آپ یہاں سے ریموو کر سکتے ہو. مدر نمبر نہیں کوئی دیتا، فادر نمبر نہیں، پکچرز نہیں شو کرنی، جو جو کرنا ہے، جو لیول، سیکشن، فادر سی این آئی سی، مدر سی این آئی سی، جو جو چیزیں آپ کو نہیں شو کروانی وہ آپ کے یہاں سے یہ دیکھ رہے ہوں گے کہ یہ یہاں سے یہ. پھر آپ اور اس میں کیا کر سکتے ہو کہ آپ ترتیب اپنی مرضی سے لگا سکتے ہو. آپ کہتے ہو یار سب سے پہلے مجھے رول نمبر ادھر آ رہا ہے، رول نمبر آئے تو رول نمبر کو یہاں سے یہ صرف اس کو پکڑنا ہے، ڈریگ کرنا ہے اور چھوڑ دینا ہے. یہ رول نمبر پہلے آ گئے، اس کو آپ اپنے لحاظ سے ترتیب دے سکتے ہو. پھر اس میں اسینڈنگ اور ڈسینڈنگ آرڈرز جو ہیں وہ لگا سکتے ہو. یہ جو چیزیں بتا رہا ہوں تقریباً ہر جگہ پہ یوں ہی اپلائی ہوئی ہیں. پھر مینلی بات ہے آپ کے ذہن میں کوشچن آئے گا کہ مجھے یہ دیکھنا ہے کلاس 1 کی صرف لسٹ چاہیے. تو آپ یہاں پہ فلٹر کر سکتے ہو، سرچ کر سکتے ہو 2-3 طرح سے. ایک تو سرچ یہاں پہ ہے، آپ اسٹوڈنٹ کا نام لکھو گے یا رول نمبر لکھو گے تو پورے فارم میں کہیں سے بھی ہے اس کو سرچ کر دے گا. جیسے کہ میں علی دیکھتا ہوں، امید ہے علی ہوگا. اب خالی میں نے علی لفظ کیا تو علی چاہے کہیں فادر نیم تھا یا اسٹوڈنٹ کا نام تھا، جہاں جہاں علی ہے آپ کے سامنے ریڈ ہو کے اس نے اس کو سرچ آؤٹ کر لیا. اب
لیکن آپ کو چاہیے جی صرف کلاس وائز ڈیٹا. تو یہ دو چیزیں ذہن میں رکھ لیجئے گا، سرچ پینل اور ایڈوانس سرچ. ایڈوانس سرچ میں آپ جائیں پورا یہ آ جاتا ہے، اس میں پورا فارم وہی جو کچھ ہے. اس میں آپ نے نا جی کرنٹ کلاس، سی کلاس سے مراد ہے کرنٹ کلاس، اور جو ہے ایس کلاس سے مراد ہے اسٹارٹ کلاس، کس کلاس سے اسٹارٹ کیا تھا. آپ کہتے ہیں ایکول ٹو، جو بھی کلاس ہے وہ کس کے برابر ہو. آپ نے جو یہاں پہ کلاس رکھی ہوئی ہے، میں پھر کہوں گا یہ کلاسز انہوں نے اس طرح ایڈ کی ہوئی ہیں، آپ کے ڈفرینٹ ہوں گی تو وہ اس پہ نہ جائیے گا. میں نے کہا کلاس 1 سیکشن اگر میں ایڈ کرنا چاہوں کنٹین یا ایکول ٹو، میں کہتا ہوں سیکشن اے جو ہے اس کو، یا فی الحال سیکشن میں نہیں دیتے ہیں، سرچ کر لیتے ہیں. تو یہ 1 کے سارے بچے آ گئے، ان کا میرے خیال میں سیکشن انہوں نے ایک ہی بنایا. تو یہ صرف ایک کلاس کے بچے ہیں. یہاں سے آپ یہ پیج ہے 26 ریکارڈ ہیں، آپ کہتے ہیں 30 ریکارڈ ایک پیج پہ آ جائیں تو ایک پیج پہ یہ آ جائے گا. تو یہ آپ کے سامنے آ گیا. اس کو آپ اسینڈنگ اور ڈسینڈنگ آرڈر میں سیٹ کر سکتے ہو، بائی رول نمبر بھی، بائی نیم بھی. تو آپ کسی طرح بھی اس کو سرچ آؤٹ کر سکتے ہو. ایک تو سرچ ایڈوانس سرچ کا طریقہ ہے، اور ایک میں یہ سرچ پینل ہے، شو سرچ پینل. یہ بہت کام آنے والی چیز ہے آپ کے، اس کو بڑے اچھے سے آپ ایکسپلور بھی کیجئے گا، سمجھیے گا بھی. ادھر بھی آپ اسی طرح نا مختلف طرح سے رول نمبر وائز، کلاس وائز، اسٹوڈنٹ نیم وائز، فادر نیم وائز، لیول وائز، مدر نیم وائز، کسی طرح بھی اسٹوڈنٹ کو سرچ کر سکتے ہو. جیسے کہ میں نے کہا اسٹوڈنٹ 1 جن کا رول نمبر 1 ہے وہ سارے آ گئے. اب میں اس میں مزید ایڈ کر کے مثلاً کہ میں کہتا ہوں اسٹارٹ کلاس یا کرنٹ کلاس، ایس اسٹارٹ کلاس اور سی کرنٹ. تو میں کہتا ہوں جن کی کرنٹ کلاس جو ہے وہ کوئی بھی ہے 1 والے آ جائیں، 1 اسٹار. تو 1 اسٹار کا رول نمبر 1 آ جائے گا. اب جہاں جہاں 1 اس کو نظر آیا 1 اسٹار کا، اور مطلب کہ جہاں جہاں 1 آیا ہے 1 اسٹار کے اندر، تو وہ کیونکہ 11 میں بھی 1 ہے اور 14 میں بھی ہے، اس کو اس نے سرچ آؤٹ کر لیا. تو میں کہتا ہوں پوری 1 کلاس 1 سپر اسٹار آ جائے تو یہ 1 سپر اسٹار آ گئی ہیں. یعنی کہ مختصراً یہ کہ آپ اس میں مزید سیکشن کو بھی ایڈ کر سکتے ہیں. 1 کلاس کا سیکشن جو ہے آپ کہتے ہو اے آ جائے، اے سیکشن، تو یہ 1 کلاس میں اے آ گیا. اسی طرح ہم ڈفرینٹ طرح سے اس کے اوپر فلٹر لگا سکتے ہو. اس میں بوائز بھی ایڈ کر سکتے ہو، 1 کلاس کے بوائز سیکشن آ جائے. اسی طرح آپ یعنی یہ اس میں آپ فلٹر میں مزید لیول بھی ایڈ کر سکتے ہو، اور سمپل ایک بھی لگا سکتے ہو. سمپل آپ پورے کالج کے بوائز کو بھی دیکھ سکتے ہو، اور سمپل چلیں یہ میں تھوڑا سا کر کے ہی دکھا دیتا ہوں. جیسے جینڈر ہے میل ہے، اصل میں یہ سارے ہیں ہی میل، نہیں فیمیل بھی ہے، تو یہ میل آ گئے ہیں. اور یہاں پہ اگر آپ فیمیل پہ کلک کریں گے تو سمپل فیمیلز آ گئی ہیں اس کلاس کی اور اس سیکشن کی. لیکن آپ کہتے ہو نہیں 1 میں جتنی بھی کلاسز ہیں، سب جتنے بھی سیکشن ہیں ان کی آ جائیں تو آپ اس کو ختم کر دو. آپ کہتے ہیں پورے کالج کی اسکول کی فیمیلز آ جائیں تو یہ پورے اسکول کی آ گئی. وہ فلٹر میں ختم کرتا جا رہا ہوں. تو یہ بہت ضروری فلٹر ہیں جو کہ آپ کے بہت کام آنے والے ہیں. اگین یہاں سے تو آپ نے یہ ایڈ کر لیا. اب اسٹوڈنٹس کو آپ ایڈٹ یہاں سے بھی کر سکتے ہو. یہ ایڈٹ کا بٹن ہے، ان لائن ایڈٹ کر سکتے ہو. یہاں پہ کلک کیا، یہاں سے آپ اس کا نیم، رول نمبر، اینی تھنگ یو وانٹ ٹو ایڈٹ دیم، آپ اس کو ایڈ کر سکتے ہو. یہ جیسے میں نے زیڈ کر دیا اس کا، جو کچھ بھی آپ ایڈٹ کرنا چاہو. یہ دوسرا ایڈٹ، یہ علیحدہ باکس کھل جاتا ہے، وہ پورا فارم کھل جاتا ہے جس فارم میں ہم نے کیا تھا. اس کو یہاں سے آپ ایڈٹ کر سکتے ہو، ٹھیک ہے. لیکن اور ڈیلیٹ بھی یہاں سے، اپ ڈیٹڈ
पूरे ये अपडेटेड सिलेक्टेड, ये भी बड़ी अहम चीज़ है। जैसे कि आप कहते हो कि पूरी एक क्लास को आपने उठाना है और दूसरी क्लास में आपने शिफ्ट करना है, उसके लिए अलहदा मैं एक और भी जगह से भी हो सकता है और यहाँ से भी हो सकता है। मिसाल के तौर पे जिनकी करंट क्लास 1 है, 1 सुपर। अच्छा, अब आप ये सारी क्लास आपने सेलेक्ट कर ली, अपडेटेड सिलेक्टेड। अब जो रिकॉर्ड मैं अपडेट करूँगा ना वो सभी पे अप्लाई हो जाएगा। मसलन मैंने यहाँ पे इनकी ये जितनी भी है करंट क्लास, इनकी मैंने 1 सुपर की बजाय प्रेप किड्स कर दी, तो ये सभी जितने भी स्टूडेंट्स मैंने सेलेक्ट किए हैं सभी के साथ ये अप्लाई हो जाएगा। एक तो यहाँ से भी है, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूँगा यहाँ पे प्रमोट में जाके आप कीजिएगा, ठीक है, या आप यहाँ से एडिट्स में कर लीजिएगा, यहाँ से आपको ज़्यादा सहूलत होगी। ये एडिट में जाके इस एडिट और इस एडिट में रश ज़्यादा है, ये सारा पूरा फॉर्म आपको एडिट करना पड़ता है, तो उसमें प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। आप एडिट कोशिश करें, ये मैंने अलहदा बनाया, कुछ चीज़ें होती हैं जो अक्सर एडिट करनी पड़ती हैं, जैसे करंट क्लास है। अब प्री नर्सरी के ये जो स्टूडेंट्स हैं क्लिक किए, ये आ गए। आप क्या कर सकते हो, इनकी क्लास जो है यहाँ से ये प्री नर्सरी से नर्सरी में चला गया, ये भी चला गया। अब आपके जहन में क्वेश्चन डेफिनेट, ये नर्सरी यूनिक में चला गया, ये वाला बच्चा मतलब कि नर्सरी कोला में चला गया। सारे अगर एक ही जो है यानी 1 से 2 में चले गए हैं, आपका ऐसा कोई रोला नहीं है कि नर्सरी कोला, नर्सरी यूनिक और इस तरह करके कुछ नहीं है, तो फिर बेहतर है आप यहाँ से एडिट ना कीजिएगा। उसके लिए मैं बता दूंगा, यहाँ से अपडेट करेंगे तो ये अपडेट हो जाएंगे, ये बच्चे शिफ्ट हो जाएंगे, ठीक है। अच्छा, अब आप देख रहे हैं ये लिस्ट में नहीं है। आप उन अक्सर होता है कि बच्चों की कोई सेक्शन चेंज करना पड़ जाता है, कोई डेट ऑफ बर्थ, कोई कैटेगरी, कोई फादर नंबर से, कोई फ़ोन, एसएमएस, ये सारे आप इकट्ठे भी कर सकते हैं, किसी एक को भी आप कर सकते हैं। मसलन कि आप कहते हैं कि नहीं बस मुझे एसएमएस के जो नंबर हैं वो ऐड करने हैं, तो सिंपल, यानी इसका ये फ़ायदा है कि किसी एक स्पेसिफिक फील्ड को आप एडिट कर सकते हो। यहाँ पे जो एडिट होना है वो फिर पूरा फॉर्म ही आपको एडिट करना पड़ना है, तो इसके लिए ना ये मैंने बनाया है, आप कुछ भी सिंगल स्टूडेंट की या पूरी क्लास को अपडेट कर सकते हो। यहाँ से एडिट स्टूडेंट रिकॉर्ड यूज़ करेंगे तो पता चल जाएगा। बाकी प्रमोशन यहाँ से मैं आपको बताऊँगा नेक्स्ट वीडियो में, आप वहीं से कीजिएगा जो उसका तरीका बताया मैंने। रिमार्क्स और स्टक ऑफ, अब अक्सर स्टूडेंट्स को हमें ना स्टक ऑफ करना पड़ता है और डिफरेंट रिमार्क्स देने पड़ते हैं। मसलन कि कोई स्टूडेंट का आईडी देखते हैं 103 है, एक स्टूडेंट है जी 103, ये पूरा स्टूडेंट लोड हो गया। आप इसे कहते हो कि ये इस तरीके से इसका स्टेटस एक्टिव आ रहा है, इसको मैं स्टक ऑफ कर रहा हूँ, ड्यू टू एब्सेंट, ये सारी। अब ये रीजंस हैं, किस रीज़न से हमने इसको स्टक ऑफ किया है, जहन में आ रहा होगा ये रीज़न कैसे बढ़ानी है, कैसे कम करनी है, तो ये रीजंस भी आपको इधर फॉर्म मैनेजमेंट में मिल जाएंगी। ये रीजंस हैं, ये जो लिखी हुई है ना ड्यू टू एब्सेंट, ये आ रही हैं, आप इनको एडिट और कुछ भी कर सकते हो। सिर्फ समझाने की गर्ज से एब्सेंट्स के आगे मैं जेड पुट ऑन कर रहा हूँ, वैसे तो यही काफ़ी होंगे आपके लिए रीजंस, लेकिन मैं सिर्फ समझाने की गर्ज से, तो आप देख रहे हैं ये जेड जेड आ गया। तो ये रीजंस हर स्कूल की डिफरेंट हो सकती हैं इलाके वाइज, तो मैंने इसको स्टक ऑफ कर दिया ड्यू टू एब्सेंट्स की वजह से, तो ये बच्चा यहाँ पे इसका स्टेटस स्टक ऑफ हो गया। और कोई रिमार्क्स ऐड करने हैं तो मैं कुछ कर सकता हूँ, यहाँ पे ए बी बी, कोई भी कमेंट्स, कोई भी रिमार्क्स, कोई भी वार्निंग्स हम जो देना चाहे तो यहाँ पे हमने ऐड कर दी। तो जैसे ही मैं उस क्लास में जाऊँगा
स्टूडेंट था 103 1 सुपर 103 का आईडी देखते हैं। ये देखें, ये 103 पे जो जो भी बच्चा था वो येलो हो गया, पहले ये येलो नहीं आ रहा था। अच्छा जी, ये थे हमारे रिमार्क्स। और फॉर्म मैनेजमेंट, जनरल एसएमएस। ये जनरल एसएमएस ये होता है कि आपने ना मसलन बॉयज़ कैंपस की प्री नर्सरी या कौन सी क्लास को कि ये सेक्शन को ये लोड हो गया, कोई आपने एक मैसेज भेजना है स्टॉक ऑफ है, या आपने पूरे सेक्शन को भेजना है, यानी ये आपने क्लास वाइज भेजना है। हो सकता है आप क्लास वाइज डेट शीट भेजो कि आपका डेट शीट तो क्लास वाइज होती है, तो आपने कोई मैसेज भेजना है एक क्लास को, तो यहाँ पे आप ये लोड करोगे और कहोगे यस कुछ भी आप, तो ये क्या होगा, इस क्लास को चले जाएगा। अगर आप यहाँ पे सेक्शन सेलेक्ट करोगे तो इस सेशन में, यानी इस सेशन से मुराद आप यूँ समझ लें कि ये जो अब करंट सेशन चल रहा है, जितने भी एक्टिव स्टूडेंट्स हैं, ये सभी के नंबर्स पे जो आपने एसएमएस के नंबर दिए होंगे, एसएमएस चला जाएगा। आप पूरे स्कूल को बताना चाह रहे हो कि कल ऑफ है या इस तारीख को ओपन होना है, तो ये किसी एक सिंगल स्टूडेंट को कोई मैसेज भेजना है तो उसको यहाँ से आप लोड करोगे 103। ये वो स्टूडेंट का नाम आ गया, आप डालोगे कि आपने इस वजह से आपको स्ट्रक ऑफ कर दिया गया। रीज़न कुछ भी है, एसएमएस क्योंकि आपको अभी तक नहीं चल रहे तो इस वजह से ये अभी चलेगा नहीं, लेकिन बहरहाल मैंने आपको बता दिया। उम्मीद है जब मतलब कि सेंड एसएमएस पे क्लिक करेंगे, अभी करूँगा, फ़ायदा कोई नहीं, एसएमएस नहीं जाएंगे, तो वो आता है तो उसको आपका एक्टिव होता है अकाउंट, तो फिर मैं उसको बीच में एम्बेड कर दूँगा।